अगर आपकी लव स्टोरी इंटरेस्टिंग और यूनिक है या आप अपनी शादी की सिल्वर जुबली मना चुके हैं पर आज भी हर दिन पहले दिन सा लगता है तो हमें लिखिए अपने प्यार की कहानी feedback@gmpakistan.tv या D120 साइट कराची पर और बनिए हमारे वैलेंटाइन गेस्ट। बड़ी शिकायत होती थी आप लोगों की कि जी जो 25 साल 30 साल माशाल्लाह 40 साल लोगों की शादियों को हो चुके हैं वो प्रोग्राम में क्यों नहीं आ सकते भाई, वो कभी वैलेंटाइन की ट्रांसमिशन का क्यों नहीं हिस्सा बन सकते, ये सिर्फ यंग कपल्स क्यों आते हैं। तो हमने सोचा कि इस दफा हम अपने प्रोग्राम में कोई ऐसी चीज रखें जो थोड़ी सी अच्छी आप लगे स्क्रीन पर भी, और हम अपने बड़ों को भी अपनी जिंदगियों का, अपनी ट्रांसमिशन का, अपनी स्पेशल इवेंट्स का पार्ट बना सकें। तो जीएमपीके की कोशिश है कि इस दफा अगर आपने सिल्वर जुबली की है, गोल्डन जुबली हो चुकी है शादी की, और आप अपनी वाइफ के साथ, अपने हस्बैंड के साथ हमारे यहाँ आके बैठना चाहते हैं तो प्लीज हमें लिखिए डू राइट अस एट feedback@gmpakistan.tv या फिर D120 साइट एरिया कराची पर। बड़ा मजा आएगा, मुख्तलिफ किस्म के कपल्स होंगे, किसी की शादी को 40 साल 50 साल 55 साल 60 साल और इससे भी ज्यादा अगर आए। लेकिन थोड़ा सा ये है कि बस अब जब हम ये डिसाइड कर रहे थे तो हमारी सारी टीम सोचती कि इतने सीनियर्स ना आ जाए कि फिर उनको यहाँ लाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो। ये देखिएगा कि आप लोग खुद आएं, हमसे कांटेक्ट करें और जबरदस्त तरीके से फिर हम आपकी जो सेलिब्रेशन है वो ऑन एयर मनाएंगे। तो प्लीज डू राइट अस एंड कांटेक्ट अस। साथ में आज हमारा ये सेगमेंट जिसके बारे में मैंने बात की कि मैं क्या करूं, मैं एहसास कमतरी जो डिस्कस हो रहा है, जिसका आज फूड फॉर थॉट भी मैंने आपको दिया है कि आप समझती हैं कि या समझते हैं कि आपके और आपकी कामयाबी के बीच में जो चीज जो इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स हायल है यानी आपका एहसास कमतरी, तो वो आज बताएं ताकि प्रोफेसर साहब भी इसके बारे में बता सकें। और यहाँ लेट मी अनाउंस इट कि फ्राइडे के रोज इस दफा मैं क्या करूं, वैसे ट्यूसडे को होता है लेकिन इस दफा एक स्पेशल एडिशन हम करने जा रहे हैं क्योंकि इतना रिस्पांस है इसके ऊपर, कॉल्स के ऊपर। आई थिंक कि इस वक्त ये जरूरत भी है। औरतों ने बहुत लिखा है, खासतौर पर ओवरवेट हूँ, काली हूँ, ये है वो है। अभी एक कॉल आई थी कि ससुराल में प्रॉब्लम मुझे होती है इसलिए कि वो लोग बेहतर पढ़े लिखे भी हैं, शक्ल के भी बेहतर हैं, 1 साल हो गया शादी के, मैं एडजस्ट नहीं कर पा रही, मैं अपना कॉन्फिडेंस बिल्कुल लूज कर दिया। इतने तमाम मसले मसाइल के साथ हम समझते हैं कि हमें ये हमारा फर्ज बनता है एज अ प्रोग्राम कि हम इसको और चीज़ों को सॉर्ट आउट करने के लिए, बेहतर करने के लिए, आपके मसलों को हल करने के लिए इसको थोड़ा सा टाइम सेगमेंट को और दें। तो हमने फ्राइडे को स्पेशल सेगमेंट रखा है ऑन पॉपुलर डिमांड। तो प्लीज हमें फ्राइडे तक अपनी फीडबैक भी भेज सकते हैं और इन नंबर्स पे, ये जो स्क्रीन पे नंबर आपके चलेंगे वो देखें, इस पर आप अपनी कॉल भी रिकॉर्ड करा सकते हैं अगर आप ऑन एयर नहीं आना चाहते, नाम नहीं बताना चाहते तब भी। तो प्रोफेसर साहब आप वो जो 2 कॉल्स आई थी उसमें टेक्निक बता रहे हैं। मैं इसको बताऊं, मेरे ख्याल में अगर टेक्निक हम फ्राइडे बताएं, आज कुछ चीजें एक्सप्लेन करना चाहता हूं मैं, बड़ा जरूरी है, ठीक है। टेक्निक फ्राइडे हम प्रैक्टिकली करके दिखाएंगे, मैं आप पर करूंगा, हाँ आप पे करूंगा ना, ताकि लोग पता तो चले। तो आपका अगर कोई ऐसा हो इशू जिंदगी में आते हैं तो ठीक है, नहीं हो तो कम से कम आप एज ए सब्जेक्ट बन जाइएगा, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता। वेरी इंटरेस्टिंग टेक्निक, चंद मिनट के अंदर फर्क पड़ेगा उसमें। अच्छा, वो मेरे डायरेक्टर्स देखें, ईशान साहब कह रहे हैं मुर्गे को ले आते हैं वो फोबिया है, वो फोबिया वो भी करेंगे कभी किसी दिन, कभी करेंगे, ठीक है। अच्छा, अब मैं बता दूं, बेसिकली समझना बड़ा जरूरी है कि एहसास कमतरी पैदा जब हो जाए तो क्या चीज होती है जो मुसलसल चलती है। जिस तरह एक मशीन में बहुत सारे पहिए चलते हैं, अगर एक पहिया रुक जाए तो सारी मशीन रुक जाती है। हमें समझना है कौन कौन से पहिए चल रहे हैं और कैसे रोकनी है। जिन लोगों को एहसास कमतरी होती है उनमें एक नेगेटिव सेल्फ टॉक होती है, वो मेंटली माइंड में जो इंटरनल कम्युनिकेशन है उसमें नेगेटिव बातें करते रहते हैं, ये मुझे करेगा ही नहीं, ये तो मेरे से बात ही नहीं करेगा, ये तो ऐसा होगा ही नहीं, मैं तो ऐसी हूं। तो जब इंसान नेगेटिव सेल्फ टॉक में इन्वॉल्व होता है तो कॉन्फिडेंस कभी आगे बढ़ ही नहीं सकता। देखिए, आपका माइंड क्रिएट करता है ऐसी सिचुएशंस आपको पता नहीं होती, तो एक नेगेटिव सेल्फ टॉक को बंद करना होगा, उसको शटअप हम कहते हैं। तो शटअप के लिए होता है कि जब कभी आपके जहन में ये थॉट आए, जैसे इस खातून ने कहा ना, इसने सारी वही नेगेटिव सेल्फ टॉक बात की, सिर्फ जबान से बोला है उसने कि मैं कंफर्टेबल फील नहीं करती, मैं पढ़ी लिखी नहीं हूं, बच्चों के स्कूल में जाती हूं तो मुझे उनके स्टाफ से कम्युनिकेट करने में प्रॉब्लम होती है। जैसे ये थॉट आता है आपको, आप उसे कहते हैं कैंसिल कैंसिल, 2 दफा कहें कैंसिल कैंसिल, 2 दफा कहें कैंसिल कैंसिल, या शट अप, जो भी वर्ड आप यूज करें, हम नॉर्मली सिखाते कैंसिल कैंसिल करना। फिर थोड़ी देर बाद थॉट आया, फिर कहें कैंसिल कैंसिल। अच्छा, मुतवातिर जब आप ये आदत डाल देंगे तो वो थॉट जो है वो इतना वीक हो जाएगा, यानी आप शट अप कॉल दे रहे हैं, शट अप कॉल दे रहे हैं,
وہ اتنا ویک ہو جاتا ہے کہ وہ جو ایموشنز کو اراؤز کرتا ہے، پرابلم ہماری فیلنگز اور ایموشن کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. احساس کمتری ایک تھاٹ ہے، اگر اس میں فیلنگ نہ ہو تو وہ کوئی بھی طاقت نہیں ہے اس کے اندر، تو یہ فیلنگ کو کم کر دے گا، پہلی چیز. دوسری چیز ہے آپ کا اپنے بارے میں امیج بڑا امپورٹنٹ ہے. اس خاتون سے میں نے کیوں پوچھا کہ آپ کون سی چیز اچھا کرتی ہے، اس نے کہا میں کھانا بہت اچھا بناتی ہوں، ٹھیک ہے. اب یہاں آپ نے دیکھا کہ ٹھیک ہے وہ خاتون، اس بچے کی ماں جو ہے وہ انگلش بہت اچھا بولتی ہے، مگر میں کھانا بہت اچھا بناتی ہوں، ٹھیک ہے. اچھا ایک دور تھا کہ جب مجھے اردو نہیں آتی تھی، اور میں اردو اگر بول دوں غلطی سے تو لوگ مذاق اڑاتے تھے، کیونکہ مجھے تلفظ اور اس کا پراپر پروناؤنسیشن نہیں آتا تھا ورڈز کا. بٹ واٹ آئی ڈیڈ واز، میں نے اسے ایز اے ویکنیس نہیں سمجھا. میں نے کہا یہ اپرچونٹی ہے، لوگ مجھے پن پوائنٹ کر رہے ہیں، میں اس کو امپروو کروں. میں نے اردو امپروو کر دی. آج میں اردو میں لیکچر دیتا ہوں، ورنہ ایک دور تھا جب میں اردو میں بات بھی لیکچر دے ہی نہیں سکتا تھا. اس خاتون کو یا جس کو بھی احساس کمتری ہے، وہ اپنی زندگی میں کون سی ایسی چیزیں جو وہ بہت اچھی طرح کر سکتے ہیں، کوئی خوبی ہو، کوئی صلاحیت ہو، اس کو لکھیں. اچھا ایک بورڈ پہ لکھیں، چھوٹے سے کاغذ پہ لکھیں، اور رنگین مارکر سے لکھیں. اوکے. اور لکھنے کے ساتھ ساتھ آس پاس میچ اسٹک فگر ہوتے ہیں، اگر میچ اسٹک فگر نہیں بنا سکتے تو کوئی کارٹون فگر، کوئی اچھا سا فگر بنا لیں. یہ کوئی ایسی تصویر جو آپ بہت اچھا لگتا ہے آپ کو دیکھنا، وہ تصویر لگا دیں اور اس کے بعد اس کو کسی دیوار پہ ڈال دیں، فریم شریم بنا کے، ٹھیک ہے. اب آتے جاتے نظر آپ کی اس کے اوپر پڑے گی تو آپ کے اندر یہ احساس جو ہے وہ بڑا اسٹرانگ ہوتا ہے، بوسٹ کانفیڈنس. ٹھیک ہے. یہ دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے. اور ایک یعنی ہوگا یہ کرنا آپ نے، میرا جو سمجھ میں جو ابزارو کر سکی ہوں کہ آپ کی جو اپنے جو پازیٹیو ایٹریبیوٹس ہیں، آپ کی پازیٹیو کوالٹی جو ہے اس کو آپ زیادہ سامنے لائیں، بنسبت اس کے کہ جو آپ کی نیگیٹو یا آپ کی ڈیفیشنسی ہے اس کو پیچھے لے جائیں، اس کو شٹ اپ کال دیں. تو وہ جو آپ کا ذات کا بہتر حصہ ہے وہ سامنے آئے گا زیادہ. بالکل آئے گا. اب دیکھیں نا، نیلسن منڈیلا کالا ہے مگر دنیا کے اندر اس کا نام رہ گیا. ٹائیگر ووڈز کالا ہے مگر دیکھیں کیا بات ہے نا. اور اکثر آپ جب قریب جاتے ہیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جتنے لوگ سن رہے ہیں، جو دور سے چیزیں سہانی نظر آتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو احساس کمتری کا احساس ہوتا ہے، جب آپ قریب جاتے ہیں کسی کے تو آپ کو ان میں سے بہت ساری خامیاں نظر آتی ہیں. لیکن پروفیسر صاحب اگر میں آپ کو اس جگہ ڈس ایگری کروں آپ سے تو کریں، بالکل کریں. میں بالکل کروں گی، اس لیے کہ میری فرینڈ نے میرے پرسنل موبائل پر ایک میسج بھیجا. اس کی شادی کو میری فرینڈ کے 3 سال ہو گئے، اس کی ابھی تک اولاد نہیں ہوئی. ٹھیک ہے. اچھا ایس ایم ایس بھی مجھے آیا. ٹھیک ہے. یہاں میری سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ ساری کانفیڈنس بلڈنگ کی باتیں ایک عورت کی اس صلاحیت پر یا اس ارج پر اس کے اندر جو ہوتی ہے ماں بننے کی، ایک کمپلیٹ، ہم نے تو خیر ایک وہ بنایا ہوا ہے نا جی، کمپلیٹ وومن اسی وقت ہوتے ہیں آپ کی جب آپ بیوی بھی ہوں اور یہ دنیا نے آپ کو دکھایا ہوا ہے تو آپ نے یہ ذہن میں سمایا. اس کو آپ درست بھی کر سکتے ہیں اگر آپ کو ٹھیک نہیں لگتا تو، لیکن بہرحال ایک ہے کہ جی کمپلیٹ وومن آپ اسی وقت ہیں. تو ایسی ایک وقت میرے پاس کال بھی ہے، میں وہ بھی آپ کو سنواتی ہوں. پہلے کال لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم. اس کا جواب بھی دے دیں. ہیلو ہیلو. وعلیکم السلام شائستہ، میں نوشابہ بات کر رہی ہوں کراچی سے. السلام علیکم نوشابہ، کیا حال چال تمہارے؟ اللہ کا شکر. شائستہ سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کا بہت بہت تھینک یو بولنا چاہتی ہوں کہ آپ لوگوں نے اتنا اچھا ٹاپک کو ڈسکس کر رہے ہیں. لیکن آپ لوگوں کی بنائی ہوئی میں اسے سلائٹلی ڈس ایگری بھی کرتی ہوں. اس کی وجہ شاید یہ ہے کہ جہاں تک آپ یہ انفیریٹی کمپلیکس کی بات کر رہے ہیں، آئی ڈونٹ نو ویدر یو ریئلی بین ایکسپیرینس دس تھنگ ان یور لائف، بیکاز ٹاک مائی پرسنل ایشو. میری شادی کو 12 سال ہو گئے ہیں اور آئی نیور لائک میں ماں نہیں بن سکتی. اور سوری آئی ایم ہیونگ اے ٹیئرز ایکچولی. سو لائک میرے سامنے ہی میرے گھر والے، میرے سسرال والے، میرے اپنے عزیز لائک ڈیئرسٹ فرینڈس میرے ہی ہسبینڈ کو بولتے ہیں کہ آپ دوسری شادی کر لیں. تو اور جب میں اپنے ہی سامنے اپنے سامنے دوسری عورتوں کو، اپنی فرینڈس کو بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے دیکھتی ہوں، اور جب مجھے اپنی ذات کو اتنا انکمپلیٹ دیکھتی ہوں تو